खबर में खुश आमदेद। मेरे साथ आरमीर भट्टी साहब, तैर मलिक साहब और मैं हूं सईद काजी। नाजरीन, नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और नए साल में आज हम कल अपना पहला प्रोग्राम आपके सामने पेश करें। क्या रुख इख्तियार करेगी हमारी ज़िंदगी, समाज, सियासत, मईशत, इसमें देखेंगे। और फिर $1 मिलियन क्वेश्चन, मियाँ साहब आएंगे या नहीं आएंगे, आएंगे तो क्या हो जाएगा, नहीं आएंगे तो क्या बिजली गैस सब कुछ मिल जाएगा या नहीं मिलेगा, इस पर बात करेंगे। तहरीक अदम एतमाद कभी आती है कभी जाती है। क्या 2022 में भी यही एक आंख मिचोली हम खेलते रहेंगे, क्या मामला है। कोरोना की 5वीं लहर से डराया जा रहा है। ओमिक्रॉन जो कि ज़्यादा इन्फेक्शस, लेस लीथल है, इस हवाले से किस तरफ हम जाएंगे। फिर कुछ और ख़बरें भी। अमेरिका ने 20 वर्षों में कितने $1 ट्रिलियन, 1 ट्रिलियन 1000 अरब का होता है, तो खरब इसे हम नहीं कह सकते, तो क्योंकि खरब सिर्फ 100 अरब का होता है। तो ये पैसे कहाँ खर्च हुए, ये माल किसने खाया और अफगान अवाम के खून ने इसकी कीमत अदा की, इस पर बहुत सी बातें करेंगे। भट्टी साहब, नया साल आपको भी मुबारक हो। और नया साल है, सवाल वही है पुराना जो मंजो दाड़ों से निकला था कि मियाँ साहब आएंगे या नहीं आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो काजी साहब GNN और तमाम नादरीन को हमारी तरफ से नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। और हमारी दुआ है अल्लाह के हुजूर, अल्लाह ताला हम सबको अमलन ऐसा बना दे कि वो राज़ी हो जाए, सिर्फ गुफ्तगू की हद तक नहीं, अमलन। खैर काजी साहब, आप साहिब इल्म है, क्या मियाँ नवाज शरीफ बहाना बना के, ड्रामा बना के इसलिए गए थे कि खुद वापस आ जाए। एक थोड़ा सा हम छोड़ देते हैं, हम टॉक शो कर रहे हैं। जिस बंदे ने प्लेटलेस नीचे किए, ऊपर किए और करवाए, जिन्होंने मदद दी, इमरान खान साहब जैसे जो अक्सर मीटिंगों में कहते हैं मेरा विजन सुने, मेरा विजन, उनको चक्कर दे के वफाकी वज़ीर सेहत उनका, हेल्थ पंजाब उनका, और वो चले गए। पहले दिन से अर्ज कर रहा हूँ, नहीं आएंगे जब तक वो यकीन ना दिला दें कि जनाब 15 दिन से ज़्यादा आप अंदर नहीं रहेंगे और आते सार ही आपकी बेल हो जाएगी और जेल आपके लिए VIP होगा। मैं पहले दिन से अर्ज कर रहा हूँ, ना उन्होंने आना था ना आना है। चले वो तो बीमार हैं, आपके बकौल के बीमार नहीं है। मेरी इंफॉर्मेशन में माशाल्लाह सेहत है, अल्लाह उनको और ज़िंदगी दे नवाज शरीफ साहब को। इस आगदार क्यों नहीं आ रहे, मैंने बताया ना कादी साहब, क्या बीमारी पूरी 22 करोड़ अवाम ये सुन के बीमार हो गई है कि फ़लाँ सियासतदान उसको बुरा भला कह रहा है, फ़लाँ उसको कह रहा है, फ़लाँ उसको कह रहा है। इसहाक डार साहब अब घोड़े से तेज़ भागते हैं वहाँ। पिछले दिनों उन्होंने कमो बेशतर 80 करोड़ की एक प्रॉपर्टी ली है। ये किस गरीब आदमी की बात हो रही है? ये $80 करोड़ की प्रॉपर्टी कहाँ पे ली उन्होंने जी? ये उन्होंने ली है जमीन बहुत काना काछा के करीब एक गांव है, चक 713 लाइयो UK में, लेकिन ली ऑफशोर कंपनी के जरिए। अच्छा, अपने नाम पे नहीं लिया, ऑफशोर कंपनी के जरिए ली। उनके बच्चे 2 दफा इस दौरान दुबई से बड़ी तेजी यार, वो बड़े गरीब आदमी, कहीं से कर्ज लिया होगा उन्होंने। देखें, कर्ज लिया था UK में, 80 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी ली है। और ये जो प्रॉपर्टी ली है उसके साथ एक जगह है जिसकी कमो बेशतर कहा जाता है तकरीबन 55 करोड़ पाकिस्तानी हो रहा है, उसकी भी बात चल रही है। अभी दुआ खैर नहीं हुई? नहीं, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, 22 शुरू हुआ। तो कादी साहब, वो नवाज शरीफ साहब ना मेरे लिए बाहर गए थे, ना आपके लिए बाहर गए थे। अब यानी मुझे 80 करोड़, मेरी तो गिनती खत्म हो जाती है। 80 जमा 55 करोड़, 55 कह रहे हैं, 50 कह रहे हैं आप? 55 करोड़ ठीक हो गया। वो साथ ही कोई उन्हें पसंद आई है, वो इनके 1 अरब 35 करोड़ पर बन गए ना। यार ये तो पीनट है ना उनके लिए। काजी साहब, इधर जो महंगाई मार्च करते हैं ना, महंगाई मार्च, यार एक इतनी मुल्क को उन्होंने वेलफेयर स्टेट बनाया है, इतना तो हक बनता है ना उनका। इनकी एक शादी 2 दफा होती है और उस पे मलक साहब इतना का पैसा लग जाता है कि वो ठेका जिसने लिया था डेकोरेशन का, उसने दुकान बना ली है। अच्छा, सिर्फ एक डेकोरेशन की बात आप कर रहे हैं, बाकी नहीं। तो उसका बिजनेस माशाल्लाह और आप नहीं चाहते लोगों की मैशत बेहतर हो? नहीं, मैशत मैं चाहता हूँ कि एलीट अशराफिया ने जो कैप्चर की हुई है इस मुल्क को, थोड़ा बहुत माल नीचे भी उनके साथ ये जो 95% लोग हैं जिनकी बुनियादी छोटी छोटी सहूलतें क्या है, 2 वक्त के प्याले में खाना अच्छा मिल जाए, साफ पानी मिल जाए, सर पे छत हो,
बिजली का बिल दें तो किसी से मैं खुदा ना आपसे मांगे। एक कमेंट कर सकता हूँ? ये मैं मेरी उनकी आप इंग्लैंड की आपने बात की है, मैं बैठे बैठे सोच रहा था 10 डाउनिंग स्ट्रीट, मैं नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म थे, मुझे इत्तफाक है एज ए जर्नलिस्ट जाने का इंग्लैंड गया। 10 डाउनिंग स्ट्रीट जहाँ पे मैं अपना प्राइम मिनिस्टर बैठता है, मैं जो हमारा आम घर होता है ना, मैं फ़र्स्ट हैंड आपको बात बता रहा हूँ, मुझे ये भी एक्सपीरियंस हुआ है कि जहाँ पे उनकी मलका की पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात थी एज ए जर्नलिस्ट जाने का, मैं सोच रहा था अभी कि हमारे प्राइम मिनिस्टर जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे उनके नाम पे सड़कें होती हैं, सिक्योरिटी होती है। मौजूदा प्राइम मिनिस्टर भी एकर्स में उनका घर है, नवाज शरीफ का पूरा एरिया। इस तरह इंग्लैंड में है एक वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म इतने बड़े घरों में रहते हैं। मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बताए यूके का जिसकी पाकिस्तान में 3 दफ़ा वज़ीर फिनांस रहा हो और एक ही सौदे में 80 करोड़ की प्रॉपर्टी करे और साथ ही लेने 80 करोड़ का जाए, साथ ही 55 करोड़ की पसंद कर रहे, ये भी ले लो। अच्छा, मैं सॉरी, कितने बंदे हैं काजी साहब पाकिस्तान में? मैं आपके सॉरी बटी साहब, यहाँ आप अमेरिका और यूके से तो बहुत लेकिन यार एक बात तो समझे ना काजी साहब एक छोटी सा वाकया बताना जरूरी है, क्योंकि दुनिया के हम हुक्मरानों की बात करें, अमेरिका इंसानी तारीख की सबसे बड़ी इकोनॉमिक माइट आई है, उस पर इख्तलाफ कर सकते हैं। हमारा दोस्त है चौधरी अकबर, इस वक्त पाकिस्तान में है, कल मेरी उनसे मुलाकात हुई है। वो उनका ना जो ट्रांसपोर्ट का काम था ना, चौधरी अकबर बड़ा नफीस आदमी है। बिल क्लिंटन प्रेसिडेंट अमेरिका की बात बता रहा हूँ, जब अमेरिकन प्रेसिडेंट अपने 8 साल पूरे हो गए तो न्यूयॉर्क में घर बनाने के लिए बैंक के पास किया और बैंक ने रिफ्यूज़ कर दिया। उन्होंने कहा आपकी इनकम नहीं है, आपको कर्जा नहीं मिल सकता। और चौधरी अकबर इस बात का गवाह है कि एक दोस्त वाशिंगटन में उसके साथ गया घर बनाने के लिए कर्जा। कल अभी मुलाकात उनसे। अकबर साहब बड़े नफीस आदमी हैं, उनसे कहें कहाँ रहते हैं वो वाशिंगटन में है, वहाँ पे उधर अमेरिका भी में। नवाज शरीफ की खासी प्रॉपर्टी है, अमेरिका में गारंटी ले लें। अमेरिका में मैं अफ्रीका की नहीं बात कर रहा, यूगोस्लाविया की बात नहीं कर रहा जहां गैंडे होते हैं। अमेरिका अमेरिका अमेरिका। लेकिन बड़ी साहब आप अगर उन्हें अरबों रुपए की प्रॉपर्टी की मियां साहब के साथ गारंटी ना दे सके तो मुझे पकड़। लेकिन बड़ी साहब अगली बात भी तो सुनो, पॉजिटिव बात भी तो कर लेना। सारी नेगेटिव बातें हो रही है, मैंने मौलाना के साथ भी सुनवाना है। आखिर इन लोगों ने दोबारा आके हमारी मैशियत को ठीक करना है, और सुना है इनकी एस्टेब्लिशमेंट से बात भी हो गई है और कन्विंस भी हो गई है बकौल इनके एस्टेब्लिशमेंट कि ये आके हमारी मैशियत ठीक करेंगे। मैं तो कहता हूँ कल के आते आ जाएं। जरा सुने मौलाना फजल रहमान क्या कह रहे हैं। हर दम आए, अपना वतन है, हम पूरी तरह चश्म बरा हैं। अल्लाह ताला पूरे जोश व खरोश के साथ उनको अपने वतन की सरजमीन पर कदम रंजा फरमा होने की तौफीक अता फरमाए। जाहिर है अभी बहुत सियासी प्रॉपर्टी हैं जो दोबारा वापस जाके खरीदी भी जा सकती हैं। कदम रंजा चक्कर लाना भी फरमाने पै की सकता है। तौफीक अता फरमाए। मलक साहब एक बात बताएं ईमानदारी से, हमारे लिए हर पॉलिटिशियन, मैं बार बार प्रोग्राम काबिल एहतराम है, नवाज शरीफ साहब को किसने रोका है आने से? खुद अपने नवाज शरीफ ने रोका। मुझे ईमानदारी से, बिल्कुल ईमानदारी से। हमारा तो किसी हाँ, सियासी जज्बा नहीं। उनको देखे ना रोका किसने। जो मुझे समझ आ रही है कि जिन्होंने रोका हुआ है ना, उनके प्ले डेट्स कभी ऊपर होते हैं कभी रात को होते हैं। ये मैं आपको खबर देने लगा हूँ। देखें, कभी मरियम नवाज साहबा फरमाती हैं कि मेरे वालिद की जिंदगी को यहाँ खतरा है। मेरी समझ में नहीं आता, मैंने तो सुना था अल्लाह रब्बुल आलमीन है, हर जगह पे ही रब है। वो कह रहे हैं कि उनकी जिंदगी को पाकिस्तान में खतरा है। बकौल सुन ले, मीडिया के लिए तो नहीं भाईजान, जो वो कहती हैं वो यहाँ तो वो कहते हैं सिर्फ मीडिया के लिए इसे कोड ना किया करो। ये पाबंदी तो हम पे नहीं ना अभी लगी। नहीं, अभी नहीं लगी। अच्छा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वरना पाबंदी ये भी लग सकती थी। याद सादक कहते हैं वो इतने बेचैन है कि मेरे पासपोर्ट पे ना आ जाए। कल हमारी बहन मरियम औरंगजेब ने कहा नहीं, उनका मौलवी जब कहेगा तब आएंगे। काजी साहब जो रात के अंधेरे में डीलें करके जालसाजी से फरार होते हैं, वो जाने के लिए आने के लिए नहीं आते। जो अपने हो वो अपनों को छोड़ के नहीं जाते इस महंगाई में। काजी साहब खुदा का नाम है, मैं आपको कह रहा हूं, नवाज शरीफ ने अपने लेवल तक अभी तक आज इस वक्त तक आने का सोचा ही नहीं। ये सारी एक मीडिया स्ट्रेटेजी थी। जब शहबाज शरीफ साहब की 2 मुलाकातें कामयाब हुई, वैसे 3 हुई, 2 कामयाब हुई, उसका नतीजा था क्योंकि लेकिन जो थोड़ा सा जवान होने की कोशिश कर रही थी। 5 और 5 10 में से 5 गए 5। वो 5 महीने पहले की कोई प्लानिंग कर रहे थे कि 5 महीने पहले हम ऐसे कर देंगे। उस पर किसी और ने टेलर दिखाया। इससे आगे जाना नहीं। वापस नहीं ठहरे काजी साहब, आपकी खबर है कोई? नहीं, मैं उनसे समझना चाह रहा हूँ। देखिए ना, आपने कहा कि वो आएंगे नहीं, इसका मतलब है कि वो किसी के कहने पे आएंगे। ऑफ कोर्स ये कहना चाह रहे हैं ऑफ कोर्स। अच्छा। देखें, अभी
5 और 5 10 होते हैं, 10 में से 5 निकाले 5। इस्लामाबाद की एक शख्सियत ने सोचा कि 5 महीने 10 में से 5 निकाले 5, पहले ये काम कर जाऊंगा। अगर वो काम ना हुआ तो नवाज शरीफ साहब एक इशारे पे चार्टर प्लेन पे आ जाएंगे। देखें, गुजारिश ये है, उनके वालिद साहब सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, ये कौम का इशू है, चलो वो आ जाएंगे, बिजली कम हो जाएगी, पेट्रोल सस्ता हो जाएगा, जो करप्शन का बाजार लगा है वो बंद हो जाएगा, जो जुल्म का बाजार लगा है वो बंद हो जाएगा, अवाम की बेहतरी क्या आएगी, जाती होना में रौनक आ जाएगी। वो मोहतरम हमारी बट साहब मैंने आपको एक शॉर्ट सुनवाना है, बस सिर्फ इतना अर्ज कर दूं, जो करप्शन के खुद नतीजे हों वो अपने असल को ख़त्म नहीं किया करते। देखते हैं मौलाना फजल रहमान की थोड़ी सी टोन बदली हुई है, मामला क्या है? इस्तीफे भी तो हम लोग इसलिए दे रहे थे और बात की जा रही थी कि हम उसके जरिए से फौरी तौर पर इलेक्शन हासिल कर सके, लेकिन अगर यही इस्तीफे आज इन हालात में और इन दिनों में हुकूमत इलेक्शन लेने में कुछ मुश्किल पैदा कर रही है, तो फिर असम्बली की रुकनीयत को ताकत बनाकर उनसे हुकूमत हासिल की जाए और इलेक्शन हासिल किए जाए। वो कह रहे हैं कि मेरे ख्याल में वो इशारा सीधा कर रहे हैं कि हम इन हाउस चेंज करना, वो पहले देखे ना एक मलक साहब इसे कहते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट होगा, उनको इनका हिस्सा मिल गया। पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा उन्होंने गाली नहीं करने दे यार, ਅਸੀਂ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦੀ ਬਾਲਾਦਸਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ और जमहूरियत है ना वे कम सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। कौन करता है ये सॉफ्टवेयर, ये कहाँ से आता है, ये कौन बनाता है? 100% हुआ ना, आईटी के लोग होते हैं, आईटी के लोग करते हैं। अच्छा सुन ले, परसों रात इन्हें पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा ने कहा, मौलाना साहब बात कर रहे थे, उन्होंने कहा जनाब मैंने लॉन्ग मार्च करना 23 मार्च को। उन्होंने कहा सर आपने पहले एक शर्त रखी थी रिजाइन देने की, तो आपने अगर इस्तीफे ही देने थे तो केपीके में इलेक्शन क्यों लड़े? ऐसा करें अब जब लॉन्ग मार्च करना है 23 मार्च का, तो सुन ले इस साल, तो आप अपने जितने मेयर है ना सारे रिजाइन दे दें। मियाँ साहब मौलाना साहब उनसे नाराज हो गए, खफा हो गए। आपका क्या मतलब है मैं आपके कहने पे रिजाइन दे दूं? तो ये पीपल्स पार्टी का शुक्र अदा करें कि बिलावल भुट्टो और आसफ अली जरदारी ने इन्हें रिजाइन नहीं देने दिया। ये तो अपनी नहीं, नून लीग की भी लुटिया डबोने चले थे, इस्तीफे दे दो। ओ भाई, जो एक मेयर के लिए लड़ रहा है वो वजारत आला और वजारत उज़्मा छोड़ेगा। कादी साहब जरा तहम्मुल से, मेरा ख्याल आपको बात पसंद नहीं आई, आपके मौलाना साहब की हर बात पसंद आती है। तो लिहाजा मौलाना साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया और उन्हें यार वो करना हो सकता है उनको यकीन दहानी कराई हो, मुझे नहीं पता कि आइंदा केपीके में हुकूमत आपके साथ मिलके बनेगी जो भी। तो ये कौन सी हैरत की बात है, परवेज मुशर्रफ ने भी बनवा के दी थी इनको। थी नहीं वो क्या मलक साहब हमारी खबर ये हमेशा ही अंडर एस्टिमेट करते हैं। जमात इस्लामी भी शामिल है। देखिए 2 साल बाद की हिकमत अमली आप उनको दे रहे हैं। मगर भट्टी साहब बात ये आपकी खबरों से को ना लड़ाई है ना मैं को बहस करना चाह रहा हूँ, मगर हमारा सवाल वही है कि क्या इससे पाकिस्तान का कोई निज़ाम, कोई रियासत को अवाम क्या बदलेगा, क्या क्या कर लेंगे? चले आज अब हम भूल जाते हैं, मैं कल मेरे पास जादू की छड़ी है, मैं कहता हूँ मौलाना को आप कल से शेयरिंग दे दें केपीके में, नवाज शरीफ को भी नहीं, मैं सारा दोबारा वही कर दूँ, सारा कुछ कर लें। मैं जो पाकिस्तान देख रहा हूँ उसमें मुझे बताएं कोई किसी के कोई प्लान है, कोई डायरेक्शन है, कोई हिकमत अमली है? यार क्या हम किस बहस में उलझे आप इतनी भी ज्यादती ना किया, बहस में उलझे? देखिए बात सुने, मैं एक खबर भी दे दूं आपको एक खबर जो मैं कहना चाह रहा था। मैं इस वक्त जो पाकिस्तान के फैसला करने वाले, मुझे लग रहा है उनके भी प्लेटलेट्स फाइनल नहीं है। कभी उनके भी सुबह हो जाते हैं कि नवाज शरीफ ने बुला ली, रात को कहते हैं नहीं प्लेटलेट्स नीचे आगे रह दिए। ये 12-12 घंटे बड़ी खौफनाक बात कर दी है। मुझे ख्वाब आया था, लेकिन मेरा एक जिगरी यार है अरशद शरीफ, उसने ऐसे ही एक दफा कर दिया कि यार ख्वाब सच नहीं होते, वरना मैं वो ख्वाब सुना देता ना। थोड़ा सा सुना, बात कर रहे हैं, थोड़ा सा सुना ना नहीं भट्टी साहब, हम आपसे सीख नमाज रोजा फर्ज से जान बचाने मैं आज आपको एक और यहाँ बात बता, प्लेटलेट्स ऊपर नीचे हो रहे हैं, ख्वाब मुझे बड़ा जबरदस्त आया हुआ है, प्लेटलेट्स ऊपर नीचे हो रहे हैं, मुझे नहीं पता, नो कमेंट्स। मैं मेरी खबर तस्दीक हो गई, आपकी खबर ठीक है। मैं आज ये बात खुल के कहता हूँ, यार तुसी अपनी है भी जोर ला के देख लो, ले और इन्होंने हुकूमत दियो, इलेक्शन कराए बगैर दे दियो, तो फिर हम आपका अशर देखेंगे। लेकिन मेरी बात सुने, आप क्या कहते हैं हमारे पास प्लानिंग नहीं है? हमारे पास वही 4 कंपनियां मौजूद है ठेकेदारों की। आप कैसे आदमी हैं? सारे ब्यूरोक्रेट मौजूद है जिन्हें हम 15-15 लाख की तनख्वाहें देंगे और उनको सरकारी तनख्वाह, हमारे सारे प्लान मौजूद हैं।
ہمارا کام پھر دھندا شروع ہو جائے گا. یار آپ کیسی بات کرتے ہیں کہ ہماری تیاری نہیں ہے؟ نہیں قائد صاحب نہیں تیاری میں چلے فواد جو سب سن لیں سوال. اب یہ آپ نے جواب نہیں میری بات کو. آپ کیوں انڈرمائن کرتے ہیں؟ نہیں یہ نظام نہیں چلے گا. بڑے صاحب انڈرمائن کیوں کرتے ہیں؟ شارٹ چلائیں بعد میں بات کریں. یہ نظام نہیں چلے گا. بات کرتے ہیں ایسے نہیں چلے جی. جو فواد جو سب کیا کہہ رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب نے ایفیڈیوٹ دیا تھا کہ نواز شریف کو واپس لے کے آئیں گے. اب یا وہ نواز شریف کو واپس لے کے آئیں یا جعلی ایفیڈیوٹ میں اصولاً تو ہائی کورٹ کو چاہیے کہ آج خود نوٹس لے. باقی تو جو موٹر سائیکل چور ہوتا ہے اس کے تو پورے خاندان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں کہ جب تک چور نہیں آپ دیں گے. ان کی بہو بیٹیاں بھی پولیس میں رہتی ہیں. تو بڑے چور کے لیے ٹریٹمنٹ علیحدہ اور چھوٹے چور کے لیے ٹریٹمنٹ علیحدہ. یار حضور آپ وزیر ہیں, آپ حکومت میں ہیں, آپ یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ بڑے چور کے لیے ٹریٹمنٹ کم. اور بڈی صاحب you have to correct this آج or leave the government. قائد صاحب ایمانداری سے آج میں آپ سے خوش ہوں. اگر پہلے نہیں ہوتے نہیں آج آپ نے بہت خوبصورت بات کی. حکمران کو ڈر و شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے کہ میں حاکم وقت ہوں, اور میں کہہ رہا ہوں چھوٹا چور پکڑا جا رہا ہے, بڑا چور نہیں, حاکم تو میں ہوں. وہ بھائی ریزائن دے دو ایسی حکومت سے. یہ آپ اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ ہم مافیا کے آگے بے بس ہیں. ہماری حکومت میں بھی چھوٹے چوروں کو, دھنیا چور کو سزا ہوتی ہے, اربوں روپے لوٹنے والوں کو نہیں ہوتی. یہ جواب انہوں نے دینا ہے, میں نے اور آپ نے نہیں دینا. قاضی صاحب حاکم وقت میرے ہیلی کاپٹر پہ تو سائر کرتا ہے. ایک جہاز کا کرایہ پتہ چارٹر پلین کتنی لاہور سے فلائٹ اسلام آباد آئے, اور آپ کے پی ایم سم کم و بیشتر ہفتے میں 3-4 دفعہ چیف سیکرٹری آئی جی کو بلاتے ہیں, وہ کروڑوں میں خرچہ چلے جاتا ہے. یہ ان کا فرائض ہے کہ طاقتور اور کمزور کے لیے قانون ثابت کرے عملاً. نہیں عملاً تو وزیر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ پاسن تو عدالتوں نے چلانا ہے, وہ تو نیوٹرل آبزرور ہیں, ان کا کیا کام حکومت سے, یہ تو عدالتوں نے فیصلے کرنے ہیں نا. دیکھیں کمال کی بات ہے کہ میرے وزیر صاحب فرما رہے ہیں کہ یہاں پہ جب چھوٹا چور ہے اس کی بہن بھائی اس کی فیملی کو پولیس اٹھا کے لے جاتی ہے. جو حکومت ہم نے بنائی ہے اپنے تفظ کے لیے, مطلب یہ پھر ملک تو پھر عدالتوں نے چلانا ہے. وزیر کے آگے موجودہ فائل گئی, اس نے کیا, ان کا ایک خاص آدمی ہے جو وصولی کرتا ہے. میں وصولی کس چیز کی کرتا ہے میں یہ نہیں کہہ رہا, فائل کاغذ کا سائن کرنے لگے. انہوں نے کہا ٹھہر جا. انہوں نے کہا یار کیا اس کا بنا؟ انہوں نے کہا جی انہوں نے وعدہ کیا. انہوں نے کہا وعدہ کیا. انہوں نے کہا اچھا جب وہ وعدہ پورا کریں گے میں بھی سائن کر دوں. بات وصول کی ہے ویسے. قاضی صاحب آج آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ بھائی آپ حاکم وقت, تو اللہ تعالیٰ نے حکمرانی آپ کو دی ہے. آپ یہ کیا کہہ رہے ہو کہ چھوٹا چور پکڑا جاتا بھرا نہیں؟ اگر آپ نے سیاست میں زندہ رہنا ہے, لیکن اگر آپ نے صرف حکومت میں زندہ نہیں رہنا تو ایک پریس کانفرنس لگتی ہے خان صاحب, کس ادارہ کہاں پہ کمپرومائز باہر آئیں. اگر تاریخ بنانی ہے آپ نے, میں اس لیے کہتا ہوں یہ پیغمبروں کا پیشہ ہے, جان ہتھیلی بھی رکھنی پڑتی ہے. یہاں آپ کو نیلسن منڈیلا بننا پڑتا ہے, چی گویرا بننا پڑتا ہے, یا بن جو جڑے بنے ہیں. قائد صاحب دیکھیں بھائی ایسی بات ہے نا, دیکھیں ہم تھوڑی سی کھلی بات ہم کریں. مشکل کیا, ہمارا کافی ایکسپیرینس ہے تینوں کا. ہم نے ہمیشہ یہاں پہ جو میں نے خبریں بنائی ہیں سنی ہے, جی لڑائی ہوگی, جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس کی یہ ڈائریکشن ہے, حکومت کی یہ ڈائریکشن ہے, بے نظیر کی لڑائی ہوگی نواز شریف کی, اس پہ کوئی شک ہے؟ ان سے جو کمفرٹ ان کو ملی ہے, جو وننس ان کو ملی ہے اسٹیبلشمنٹ ان کے سامنے, میڈیا ہم تینوں بیٹھے ہیں, جو ساڈی اوقات ہے سن تینوں کو پتہ ہے. اب بتائیں پرفارمنس میں, اب مجھے بتائیں پرفارمنس میں رکاوٹ کون ہے؟ عدالت ہے, طاہر ملک ہے, کہ کچھ اور ہے کہ یہ خود ہیں؟ اس پہ تو ذرا بتائیں نا ہمیں. پہلی بات سنیں, یو کین ناٹ کنٹرول وٹ یو کین ناٹ اون. آپ اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے جس کی ملکیت آپ کی نہیں ہے. اس ملک کی معیشت کی ملکیت حکومت اور ریاست کے پاس نہیں ہے. انصاف کرنے کی بھی نہیں ہے, ہوا میں نہیں ہے, یہ ریاست ہے بھائی, اس کا میں عرض کر چکا ہوں کہ جو لوگ اس ملک میں سیاست کرتے ہیں 80% معیشت ان کے پاس ہے. اچھا کیسا میں جڑے وکٹری سائن بنا دینے تو نوٹ اندر کر دینے, جن کی شادیوں پہ آپ کو شینڈیئر نظر آتے ہیں. نہیں کنٹرول, آپ کی بات میں بہت زیادہ وزن. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک ہی نہیں ہے, ریاست کے پاس کنٹرول ہی نہیں, یہ کہہ رہے ہیں. ان کی بات مان لی نہیں ہے. معاشرت ان کے انصاف کرنا تو ان کے کنٹرول میں ہے کہ وہ بھی بیچا ہوا ہے. نہیں ہے قاضی صاحب خدا عمران خان کے کنٹرول میں نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ عدالتیں جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں. نہیں آپ غلط بات, ادھر پھر ٹھہر جائے, ادھر پورے 10 پروگرام کرتا ہوں. چیف سیکرٹری کون لگاتا ہے؟ وہ ایگزیکٹو آرڈر ہے. میں ٹھہر تو جاؤ کی بات کر رہا ہوں. میں ٹھہر تو جاؤ, آپ پہلے اداروں کی تو بتاؤ. چیئرمین اسٹیٹ بینک کون لگاتا ہے؟ ایف بی آر چیئرمین کون لگاتا ہے؟ قاضی صاحب اگر آپ نے انہیں یوں ڈیفینڈ کرنا تو بچانا نہیں کر رہا, میں سٹیٹمنٹ آف فیکٹس دے رہا ہوں. اگر آپ کمال ہے بھائی, یار میں آپ کی بات کے جواب دیتا ہوں نا.
चीफ सेक्रेटरी तो एग्जीक्यूटिव ब्रांच ने लगाना है, आईजी कौन लगाता है? आईजी एग्जीक्टिव ब्रांच लगाएगी। सारे चले सेक्रेटरी मेरा भी कौन सवाल लगाता है? चले मेरा भी भट्टी साहब आपको दोनों के लिए नहीं, सवाल, मेरा भी सवाल लेना। आप इनकी सरकारी इदारों की सैलरी खरबों रुपए में है, यार खरबों बात रुपए करें में। ना, ये रियलिस्टिक बात सारी करें। प्राइम मिनिस्टर के पास है। भट्टी साहब एक मेरा भी कमेंट अरे ले लें। यार। आपने कहा ना अदालतों की बात की है, वो ठीक है, एहतसाब हुआ कि नहीं है, मुझे एक अपोजिशन का लीडर बताना जिस पे केस ना हो, जिस पे FIR नहीं हो, जो गिरफ्तार नहीं हो, जो जेल में नहीं गया, वो अदालतें तो मुझे एक हुकूमत का बताएं मैं आपको बताऊं। इस वक्त मैं जरदारी नहीं पकड़ा गया, आपने बात- नवाज शरीफ आपने- नहीं पकड़ा आपने- गया, शहबाज नहीं आपने पकड़ा बात गया, की- हमजा नहीं पकड़ा आपने- आपने गया, बात की- फरियाल गोहनी यार, पकड़ी यार, गई, मैं- तब तो अदालतें मैं- ठीक मैं- थी। मैं- मैं- हाँ बोले आप। मैं कसम खा के कहता हूँ एक भी जेल में नहीं गया, सब जालसाजी थी, अस्पतालों में गए हैं, स्टेट ने कंप्रोमाइज किया है। इनको उस जेल में जाओ, इनको वहां बिठाओ जहां मुश्तबे बिठाते हो, अच्छा, थाने में जहां मुश्तबे बिठाते हो और जिसके 2 फुट पर लित्र पड़ा होता है वो रख के बिठाओ। एक भी नहीं गया, तो किसने बिठाना कोई था? भी नहीं गया, अच्छा, हुकूमत ने बिठाया था, इमरान नहीं खान बिठाया, की जिम्मेदारी 2 है। नंबरी की। अच्छा, क्यों कहने गया? व्हाई यू डिफेंड दीस पूछे ना, थीव्स? अच्छा, व्हाई यू डिफेंड दीस ग्लोरीफाइड थीव्स? अच्छा, कभी नहीं गए। तो बेचना किसने था? कहाँ था डॉक्टर? वो दसो कितने थे? वो जियाउद्दीन अस्पताल में बैठे हैं, इधर बैठे हैं, अंदर बावर्ची बैठे हुए हैं। भट्टी साहब ने खबरें दी हैं कि जनाब रात को इनका अपना, ऑस्ट्रेलिया से फ्रूट आ मैंने गया। एक डेंटिस्ट से पूछा जो अंदर जाके जेल में काम करते थे एक रजाकाराना तौर पे, मैं कहा मियां साहब दादी भी कहते नहीं जी उन्होंने जाती आंदा सी अंदर, और कोई जेल में नहीं गए। जिम्मेदार जेल कौन में है? आप उस दिन जाएंगे जहां इनकलाब होगा। ये सारी मलक साहब, corruption मैं का जरा नायली कादी का साहब जिम्मेदार को बोल कौन है? लेने गवर्नमेंट दें। यार, हाँ, ये है। कादी साहब जरा आवाम को फैसला, अच्छा कादी साहब आप फरमा रहे हैं, कोई नहीं गए जेल। अच्छा आप फरमा एक रहे हैं, लित्र दी मारने। अच्छा आप फरमा रहे हैं ये जेल में नहीं गए, हमने आपकी बात मान ली, कहाँ गए थे? ये गए थे पिकनिक मनाने। ए- ये मेरा मेन्यू है, शाम को नैब में मुझे ये खाना चाहिए, ये स्वीट डिश में इतनी मीठा डालना है। ये जेल होती है, नहीं, अब- जेल होती है जिथे मेरे तुम्हारे वर्गे गरीब बंदे नहीं, जाते कादी साहब अब इस तरह ना करें। पिकनिक आप में थे। तो मुझे लग रहा है मौजूदा हुकूमत को छुना काका समझ रहे हैं कि ये फीडर सुनना पीते समझे हैं। या ना नहीं, समझे, नहीं, नहीं। अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मैं आपने सर काट के फरमाया- आपको तश्तरी में रख देता अच्छा नहीं, मैं आपको आर्गूमेंट करूंगा ना। आप कह रहे हैं कि जेल में वो नहीं गए और अंदर उनकी मर्जी है। होम सेक्रेटरी और आईजी जेल खाना कौन जलाता है? आईजी सुप्रीडेंट जेल 15 से 20 लाख का मैं जवाब दे दूं। मुबैना तौर पर हुकूमतें कमाता है। पंजाब- जिम्मेदारी मैं उसको बताऊं। मर्जी डाल दें। मैं आपको जवाब दे रहा हूँ, हुकूमत यार- पंजाब PTI की है, फेडरल हुकूमत यार PTI की इसका है, मतलब है वज़ीर आज़म सारा इमरान कुछ है। नवाज शरीफ पे डाल दो डाल यार दो। मेरी यार सुने उससे यार, पहले अंग्रेजों पे डाल दो। यार मैंने जो नहीं कहा वो मेरे मुंह में ना डालें। मैं ये कहता हूँ ये हुकूमत की 1001% नायाली है, लेकिन बखुदा ये वजह कोई भी रही हो जेल में नहीं गए। अच्छा, कैसे वरना जेल में चकवाल नहीं इतना एक चाचा गुलाम मोहम्मद गामा ऐसे चो होंदा सी, मर गए होना, अल्लाह जिन्हें नसीब करे, ਉਹਦੇ हवाले कर देना ना जिवें मेरे करते हो। ये सारा माल मसरूका 2 मिनट कट के अच्छा, दे कादी देना। साहब- ये ना कहते कि मैं तो फिलिस्तीन पर गौर कर रहा था जब मेरी जेब में पैसे को डाल गया। अच्छा, और कादी हेवन से यार काजी साहब देखें हाँ। जो शेख खताबत आपका अच्छी खताबत बात है। नहीं, ये मैं झूठ बोले नहीं नहीं नहीं, आप सच कह रहे हैं। अगर जेल में नहीं गए या जेल में बारात मिल रही है, इसका जिम्मेदार कौन? इमरान खान एंड एग्जीक्यूटिव। तो बस मेरी ठीक। मेरी और मेरी साथ- असल और सबमिशन साथ- ये और करेंगे। साथ- और साथ जहां मलिक कयूम बैठा था वो भी जिम्मेदार है। एग्री तो मन में सारी बात। अच्छा, हमें तो पता है ना इधर अदालतों में ना कहीं इंसाफ। मैं तो मान रहा हूं, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि जी इमरान खान प्रोटोकॉल ले 10 चीफ होम सेक्रेटरी बदल दे और फिर कहे कि यार मेरा क्या कसूर है, जेल सुप्रीडेंट अंदर उनको सारी मराद दे भट्टी रहे साहब, हैं। मैं आपका लतीफा दुहराता हूँ, आपका लतीफा दुहरा। एक मिनट यार फात, एक मिनट ठहरिए। आपने मुझे बताया था कि एक बेचारा फनकार जो है वो चला गया कोर्ट में, ए भी नहीं किया उस बेचारे ने ना जोर से डकार किसी का निकल गया तो कहता यार ए भी मेरे तो पा दियो, ओ है सारा इमरान तो ना पाओ खुदा ना नहीं, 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 ये सारे एक पास। फिक्र- खला करप्ट एक इंफ्रास्ट्रक्चर है। फिक्र- नहीं, ये रात को हम सब वाजिबुल कत्ल है जो इनकी खामियां करते हैं, इनकी खामियां भी नहीं, खूबियां भट्टी साहब, हैं, एक और फिक्र- हमारी एक खूबियां फिक्र- भी खामियां हैं। मैं एक मुझे सुनवाने दे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, दुनिया का ये माशाल्लाह 5वीं बड़ी पॉपुलेशन है। इमरान खान ने जो लफ्ज़ सबसे ज़्यादा 3.5 साल में यूज़ किया वो एक ही लफ्ज़ है, नहीं छोड़ूगा, नहीं छोड़ूगा, NOC नहीं नहीं छोड़ूगा, दूंगा। नहीं तो वो छोड़ूगा, कहते हैं नहीं जेल ही चली छोड़ूगा, गए। नहीं छोड़ूगा, नहीं छोड़ूगा। दूसरा लफ्ज़ दे देना, मैं भी रुला मेरी पाया। गल सुनो, he has never been my leader, he has नहीं, been your he's leader, not leader. your friend अपने आप से पूछें। सुने जरा फवाद चौधरी साहब, मेरा friend मैं तो सही काजी है। राइट विंग रिफॉर्म है मैं डिगेगा जिਵੇਂ मतलब देखो जी, मेरा सुनो जरा। नहीं पहले मेरा फ्रेंड ना वो नहीं है इमरान खान साहब, काजी सईद है। मैं तो वरना हूं ही, मैं मुझे तो नहीं, भट्टी साहब नहीं, अरशद शरीफ हम ने दोनों की मुझे रही है ख्वाब दोस्ती। पे झूठा कह दिया। रही है ना वरना दोस्ती। ख्वाब सुनाता ना, कई लोगों की पिंडी में भुचाल आना था, पिंडी में भुचाल। अच्छा अच्छा, यार ख्वाब मैं आपने फवाद फिर चौधरी साहब सवाल ही का आ- नहीं सुनाना नहीं भाई। फवाद चौधरी साहब का 60 बड़ी देर से चले लाएंगे, सुनो। सुनाएं जी।
तमाम जो इस वक्त ये मौलाना फजलुर रहमान साहब वगैरह का जो हो रहा है फिरका वारियत के ऊपर मबनी सियासत पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए सही नहीं है। फिरका वारियत के ऊपर मबनी सियासी जमातें पाकिस्तान के लिए सही नहीं है, उसको हमें डिस्करेज करना चाहिए और बड़ी सियासी जमातों को मिल बैठ के आगे चलना। हाँ जी दसो जी। हाँ, वो कहते हैं मिलजुल के बनना है। वज़ीर आज़म आज तक असेंबली में नहीं आए। आपकी जितनी कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, आपकी नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है, आपके अपना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, मुझे एक जगह बता दें जहाँ पे पाकिस्तान में कागज़ों की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे असेंबली में अपोजिशन और हुकूमत बैठी है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक मीटिंग भी की हो। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन देख लें, बल्तिस्तान के इलेक्शन देख लें, नेशनल सिक्योरिटी का इशू देख लें, कोई इशू तो फरमा रहे हैं जी जो अपने हुकूमतें हैं, जो बड़ी पार्टी उनको बैठना चाहिए। किधर आसमान पे बैठना, किधर बैठ रहे हैं, ये भी पूछ। अच्छा कायद साहब मेरी ये सुन ले, गुफ्तगू हमने है, सिर्फ मौलाना गुफ्तगू। फजलुर रहमान पे वक्तन वक्तन तनकीद की, लेकिन अल्लाह जानता कभी उनकी तरफ से हमें गर्म हवा नहीं आई, जो कड़वा सच है। लेकिन ये मोहतरम मौसूफ वज़ीर इंफॉर्मेशन मौलाना की जीत को फ़िरका वाराना कह रहे हैं, इनको वोट मिल जाए तो इनकी जीत जायज़। अगर वही पेशावर केपी के लोग मौलाना को वोट दे दे तो ये क्या इंसाफ ये है फिरका यार? वारियत, ये नहीं, फिरका वारियत। ये फिरका वारियत है। नहीं न कमल साहब, फिर ये इतना जुल्म ना करे कि आप वो इस जुल्म के परछाई से खुद अपने वक्त में आकर डरें। देखें, जो भी रिलीजियस पार्टी किसी किस्म की दहशतगर्दी में इन्वॉल्व नहीं होती, वो उसको नहीं, अगर वो फिरका वारियत कर रहे नहीं, बड़ी हैं, साहब, मान लिया मैं- दहशत मैं- के गोल, मैं बड़ी मौलाना साहब, साहब को हरगिज़ नहीं कह कोई रहा, ऐसी नहीं तो है। कार्रवाई बड़ी साहब, करें। एक 3 यार, साल मौलाना फजलुर रहमान पे तो अपने पे 2-3 अटैक नहीं, हुए नहीं, हैं। नहीं आ तो ये अब मौलाना की जीत अगर पीटीआई को हजम नहीं होती तो मुझे अफसोस है हमारे लिए। मैं हमने आपकी मौलाना बात को साहब सेकंड बहुत कर दूं। तनकीद जो एक की। ट्रेडिशन है, एक नहीं, छोटी मैं- सी एक- बात- इन पे तो मौजूदा हुक्मरानों पे तो एक तत्ती हवा के झोंके आते एक छोटी हैं। सी ट्रेडिशन है, हम स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री हैं, पाकिस्तान के स्टूडेंट हैं। केपीके का जो वोटर है, अगर आप उसकी टेंडेंसी देखें, वो परफॉर्मेंस बेस होता है। ये बात ये करनी फिरका वारियत की। ये दूसरी बात है कि पीटीए की कारकर्दगी कैसी रही, आपने हेल्थ में क्या कंट्रीब्यूट किया, आपने महंगाई को कितना कंट्रोल किया, आपने बेरोजगारी के लिए क्या किया, वो एनालिसिस नहीं करना, आपने सारा बढ़ा लिया। ये वोटर की रिजेक्शन है, महंगाई के खिलाफ एहतजाज है। मैं क्लैरिटी कर देता हूँ, वोटर की रिजेक्शन भी हो सकती है, कई लोगों पर 2000 ये जिक्र तो कर किसी के देना। पास 2000 नहीं पहुंचा होगा। बात ये है हजूर कि जब आप नज़रियाती तौर पर नवाज शरीफ डॉक्ट्रिन, बेनज़ीर डॉक्ट्रिन और वो जो अशराफिया को नवाजने वाले निज़ाम को कंटिन्यू करेंगे तो लोगों पर उंगली ना उठाएं, अपनी तरफ देखें। ब्रेक है, ब्रेक के बाद हाजिर और खबरें और भी हैं। कोरोना की लहर की बात करेंगे और उसके बाद बहुत सी इंटरनेशनल बड़ी अहम खबरें हैं। श्रीलंका में क्या हो रहा है, वो भी क्या बैंकरप्ट होने जा रहा है, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अच्छा भट्टी साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप और हम सब ये जानते हैं कि हम तो कभी मार्शल लॉ की हिमायत न किए न करते रहे, और हम इलेक्शन के लिए हमें 2-4 सोटियाँ मैंने भी शायद खाई हूँ कहीं। मुझे ये बताएं जमहूरियत के लिए मैं आपसे ये अर्ज़ पूछना चाह रहा हूँ कि ये फरमाएं कि तहरीक अदम एतमाद आ जाती है, कामयाब भी हो जाती है, इमरान खान के ख़िलाफ़ पीपल्स पार्टी आ रही है, अच्छा इससे फिर क्या होगा? पहली तो बात ये आएगी, और अगर आएगी तो उसके बाद कौन सा खूबसूरत दिन तुलू होगा हमारे? अच्छा काजी साहब, मेरे अपने ख्याल में तरीके अदम एतमाद नहीं आएगी, नहीं आएगी। सुन ले, ना बुज़दार के खिलाफ, ना स्पीकर के खिलाफ, ना पीएम के खिलाफ। बुज़दार तो जितना फ़ायदेमंद इस वक्त नून लीग को उसने स्ट्रॉन्ग कर दिया, पंजाब में वो पागल है, खुदकशी करे। दूसरी मैं अर्ज़ करने लगूँ, गालिबन 84 हैं नून लीग के, पीपल्स पार्टी के हैं 54, ये 2-4 आगे पीछे हो सकते हैं। तमाम सियासी जमातें मिल जाएँ, तमाम मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान चकदई, बाप, MQM फलां, फिर जाके 174 बनते हैं। इसके सार कम है, लेकिन इनकी जो प्लानिंग है, लेकिन ये जब इशारा मिलेगा ना तब होगी, उससे पहले नामुमकिन है। मुश्किल नहीं है, मैं नामुमकिन कह रहा हूँ। वो सब अगर एक ही रेव में इकट्ठा, कहाँ जब बकरियां बंद करते रेवड़ में इकट्ठा कर दे तो तब मुमकिन होगी। इनकी प्लानिंग जो है कि इमरान खान के खिलाफ अगर ये स्टेज आती है, पीछे से इशारा आ जाता है कि भाई हम फ़ोन करके रोकेंगे नहीं, अदम एतमाद इमरान खान साहब के खिलाफ आएगा, आप स्पीकर फरमाएंगे अब आप लीडर ऑफ हाउस चुने, वो नहीं चुनेंगे तो नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे। ये हिकमत अमलिया प्लानिंग है। कल क्या होता है मुझे नहीं पता। कोई ये भी अंदाजा नहीं है कि अगला इनकलाबी लीडर कौन आएगा जो रात दिन में बदल के रख देगा हमारी जिंदगी। ये उकाब जिसके सर बैठेगा ना, अभी जो बातें कह रहे हैं ना, फलां नहीं बैठेगा, उकाब बैठेगा। उकाब तो ठोंगे भी मारता है भाई। इन्हें उकाब जो भी बैठेगा ना उसको ठूंगे पड़ती रहेंगी।
ادھر ہم ویسے نہیں کسی کو بیٹھنے دیتے اس کی ایسی کی تیسی لے آ کے انڈیپینڈنٹ ہو جائے تو پھر اسی قاضی صاحب کو سب اسی وہی سنتے رہیے ساڈے ول صرف اشارے ہی ہوندے رہن تے تسی لٹدے رہو اینج نہیں سانو بھی. اچھا بٹی صاحب آپ نے خبر دی تھی کہ منی بجٹ تو یوں پاس ہوگا جس طرح میں رائتی نمبروں سے پاس ہو جاتا تھا. یہ مجھے بتائیں کہ یہ کچھ اب لوگوں کو بھی ابھی اس پہ ہے تفوضات ہیں. سر قاضی صاحب ایمانداری سے بتائیں اپوزیشن ہو یا حکومت ٹویٹر سوشل میڈیا یا پاکستان کے میڈیا کے علاوہ کہیں ایکٹیو حکومت یا سیاست اپوزیشن نظر آتی ہے آپ کو؟ ہاں ایک جگہ نظر آتی ہے اخباروں کی سرخیوں میں اور ٹی وی پر. میں میڈیا کیا میں میڈیا فرینچ کیا ہے میں نے میڈیا فرینچ میں کہا میڈیا پہ سوشل میڈیا پہ ان کا حکومت عوام سے کوئی رشتہ نہیں. میں آپ کو ایمانداری سے اپنی پوری اسیسمنٹ کر کے بتا رہا ہوں اپنے میرے تجربہ آپ سمجھتے ہیں کہ ڈار صاحب نے جو 80 کروڑ کی زمین خریدی ہے اس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ نہیں وہ تو دیکھیں خون پسینے کی کمائی ہے. دیکھیں آپ نے کبھی سائیکل آج کل آپ سائیکل چلا رہے ہیں سائیکل میں بڑی برکت ہے آپ اس کے بعد فٹ نہیں ہوئے؟ ہاں فٹ ہوا ہوں ایمانداری سے اللہ کا شکر ہوا ہے. تو اگر آپ کی صحت سائیکل چلانے کی وجہ سے فٹ ہو سکتی ہے میں پینچر لگانے سے سائیکل سے جہاز پہ نہیں جا سکتا. رزق حلال ہے نہیں بات ہوتا. لیکن بٹی صاحب یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ پنکچر نہ لگائے صرف سائیکل چلائے اس کو بھی 80 کروڑ مل جائے ایسا تو نہیں ہوتا کہ میں امید لاواں یا نہ لاواں؟ دیکھو ٹگیا بھی ٹگیا تے نچوڑ لے چاہوں کہ چودھری اسی مشرف کی حکومت آئے پیپلز پارٹی کی آئے نون کی آئے ہم نے نوکری کر کے بچے پالنے پیٹ پالنے. بھٹی صاحب یہ کیا ہم نے ارب آگے بڑھاتے ہیں اس کے لیے آپ کو جمپ ضروری ہوتا ہے جمپ. اچھا نجائز اب اور رزق حلال بھی کچھ امیر ہوتے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کے اور رزق میں اضافہ فرمائے. بالکل دیتے ہوں گے. اچھا آگے بڑھتے ہیں. اب جہانگیر ترین صاحب اس سے پہلے کہ غیر متحرک ہوں دوبارہ سے متحرک ہو گئے ہیں اور پیر صاحب پگاڑا بھی جو ہے وہ متحرک ہو گئے ہیں. یہ کتنی دیر تک متحرک رہیں گے اور پھر غیر متحرک ہو جائیں گے؟ دیکھیں خنود کر دیے جاتے ہیں کچھ جانور. جب خنود کرنا چھوڑ دیں گے لوگ تو متحرک بھی ہو جائیں گے نتائج بھی آ جائیں گے. ورنہ لہو گرم کرنے کا ایک بہانہ ہے ادھر مل لو. پیر پگاڑا صاحب کے پاس کتنی سیٹیں ہیں وہ میں اعتماد لا سکتے ہیں. 2 مین بڑی جماعتیں ہیں نا نون لیگ اس کے بعد پیپلز پارٹی. باقی تو بیچارے سارے لگڑ بگڑ ہیں ساتھ میں تھوڑا چوگا لایا. تو اصل طاقت جو عوام نے ووٹ دیا عمران خان صاحب کو یا ووٹ دلوایا ہے یا مطلب ہے جنہوں نے محنت کی ہے یہ جب تک وہ نہیں چاہیں گے کچھ نہیں ہوگا. آپ اپوزیشن کے اور حکومت کے بیانات خبر آپ کو بھی پتہ ہے میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا. عمران خان کو ووٹ دلوایا بھی گیا ہوگا مگر عمران خان کی سیٹیں کاٹی بھی گئی تھی. یہ آپ کو بھی پتہ ہے. چھوڑیں. ہاں جی ملک صاحب آپ کے پاس کیا خبر ہے یہ متحرک اور غیر متحرک کا بالکل سمپل سی ہے. بھٹی صاحب کی باتیں اپنی جگہ. ایک آپ کو پتہ ہے 2 ٹیمیں جب مقابلے میں ہوتی ہے تو ایک ریفری ہوتا ہے تو ریفری نے کچھ چیزیں ان کو سمجھائی اس کو کہتے ہیں ریاست کے مفاد میں. انہوں نے بتایا کہ اس وقت اب جب تک ہم پروگرام کریں ریاست کے مفاد میں عدم اعتماد نہیں ہے. پیارے بچوں سب بچے اس میں شامل ہیں. پی ٹی آئی ہے پیپلز پارٹی ہے نون ہے پی ہے ای ہے سی ہے ڈی ہے سارے سب پیارے بچوں کو بتا دیا کہ یہ ریاست کے مفاد میں نہیں ہے. بچوں کو بتا دیا کہ ریاست کے مفاد میں عدم اعتماد بھی نہیں. اور ایک تیسری خبر بھی میں آپ کو دیتا ہوں ان بچوں کو یہ بھی بتا دیا گیا کہ ہم نے آئی ایم ایف سے پیسے لینے ہیں پیسے نہ لیے تو ریاست نہیں چلے گی. لہٰذا اس پہ بھی جو بھٹی صاحب والی خبر کو میں اور کسی اینگل سے کنفرم کر رہا ہوں. انہوں نے فرمایا تھا آپ فکر نہ کریں سپلیمنٹ ہو منی بجٹ ہو وہ پاس ہو جائے گا. تو ہمارا ایک ریفری اس نے سمجھایا کہ یہ ریاست ہوتی ہے یہ مفاد ہے. ریاست کے مفاد میں آپ اپنی اوقات میں رہیں باقی آپ ٹاک شو پہ جا کے ایک دوسرے سے لڑتے رہے. اللہ خیر سے ایک دوسرے کو برا بلا کہ انہیں اس پہ اعتراض نہیں ہے بس وہ کہتے ہیں ہماری طرف نہ آئے. بس یہ دونوں پارٹیاں حکومت اپوزیشن ایک دوسرے کو اچھا برا این آر او نہیں دوں گا یہ فراڈی ہے یہ جھوٹا ہے وہ کہتا ہے یہ نااہل ہے. یہ باتیں اس طرح چلتی رہیں اب میرا آپ سے سوال ہے آپ کے ٹاک شو کے لیے آپ کو مواد ملتا رہے گا یہ فکر نہ کریں. صاحب ایک چھوٹا سا کمنٹ ہے خان صاحب میں بھی ان سے عزت کرتا ہوں پرائم منسٹر ہیں ہمارے دوست بھی ہیں. پوائنٹ یہ جب وہ کہتے ہیں میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا 3.5 سے گا گے گی فیوچر ٹینس چل رہا ہے. ایک بندہ مجھے بتا دے جنہوں نے ان سے کہا کہ چھوڑ دو. ایک بندہ مجھے بتا دے. اس طرح نہ کریں. ہم نے تو کبھی نہیں کہا. اس طرح نہ کریں. شہباز شریف صاحب کو صرف اکیلے عمران خان نے روکا تھا اور مریم کو بھی عمران خان نے روکا تھا. ہاں اس وقت دی انہوں نے. یار اس طرح بیلنس شیٹ ٹھیک بنایا کریں. اس طرح نہ کریں. جہاں روکا ادھر روک دیا اس نے اور ابھی تک روکا ہوا. جانے دیا. اچھا بھٹی صاحب ایک پوائنٹ ایک لے لیں یہ ضروری ہے.
کلثوم نواز کو ضمانت یہ ملی کہ میرا باپ بیمار ہے. ایک لطیفہ آپ کو سناؤ, 2 سال ہو گئے ہیں, وہ باپ کی خدمت کا نہیں. باپ کہاں ہے؟ کلثوم نواز صاحبہ نہیں, مریم نواز. سوری مریم. باپ کہاں ہے؟ لنڈن. انگلینڈ میں والد صاحب لنڈن میں ہے, اور جو ضمانت اس بات میں ملی کہ ایک بیٹی, اور جو حق ہے میرے خیال میں, اتنے تو ہم بیٹیاں نہیں ہیں. اب باپ کی خدمت بڑی ایک سعادت ہوتی ہے, تو دیکھیں وہ آئی اپنے باپ کی خدمت کے لیے مریم صاحبہ, اور باپ وہاں. لیکن یہ اس میں ایگزیکٹو کا کام تو نہیں, تو عدالت کا کام ہے. نہیں, اب میں آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں. آپ نے فرمایا کہ محترم عمران خان صاحب نے شہباز شریف صاحب کو روکا ہوا. اگر آج عدالت حکم دے دے کہ ان کا نام ECL میں ڈالو اور انہیں جانے دو, یہ روک سکیں گے پھر بھی؟ نہیں. تو بس یہ تو آپ میرا پوائنٹ کھیل تو کھل گیا سارا. آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ہو یا کوئی PM ہو, اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. نہیں, ہاتھ بندھے اپنے مفاد کے لیے ہیں. پھر یہ دیکھیں, میں کہہ رہا ہوں, میں ایز اے PM کے تمام پروٹوکول انجوائے کر رہا ہوں بھرپور طریقے سے. جب عوام کی باری آتی ہے, میں مجبور ہوں, میں بے بس ہوں, میں کر نہیں سکتا, مجھے یہ ملا. یہ علیحدہ سبجیکٹ ہے. عوام کو انہوں نے کچھ نہیں دیا. IMF, ورلڈ بینک, شہباز شریف, نواز شریف, بے نظیر بھٹو, سب کے ایجنڈے جو انہوں نے کیے تھے, قاضی صاحب آپ نے ابھی مجھے کہ اپنی وہ شیٹ آپ ٹھیک طرح کریں. عمران خان صاحب نے فرمایا کہ دنیا میں سب سے زیادہ جو سستی چیزیں ہیں بائنگ پاور میں پاکستان ہے. انہوں نے آپ کو بتایا یہ سب سے سستا ملک انہوں نے کر دیا. آپ کہتے ہیں دیکھیں نا, اب انہوں نے ایک غلط بیان, یہ انہوں نے 10 دفعہ کہا ہے. میری بات سنیں. اب آپ نا وہ ایپلز کو جو ہے وہ مینگوز کے ساتھ نہ ملائیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جہاں اس کا اختیار تھا انہوں نے روکا ہے, اور آپ کو بھی پتہ ہے, اور شیخ رشید صاحب کو بھی پتہ ہے. جب شیخ رشید صاحب نے کہیں فون کر کے کہا تھا میرے کو نہیں بھیجے جاتے, 2 منٹ چھوڑو نا. میں کہہ رہا ہوں انہوں نے کرپشن کو کہیں نہیں روکا. آرگومنٹ کرتا ہوں, صاحب کرپشن کو نہیں روکا. نہیں, آپ نے کہا جہاں ان کا وہ تو کہتے ہیں چھوڑوں گا نہیں. بھٹی صاحب یہ کس طرح ہو گیا؟ وہ تو کہتے ہیں میں چھوڑوں گا نہیں, آپ کہتے ہیں کرپشن کو نہیں روکا. رہنمائی فرمائیں. چلیں آپ بتائیں. ساری عمر کرپشن ہوتی رہی, مان لی. ٹھیک ہے. بیوروکریسی بھی کرپٹ تھی, سب چور ہیں, A to Z صحافی بھی چور ہے. ٹھیک ہے. آپ کے موجودہ وزیر اعظم نے کتنے لوگوں کو, بڑے لوگوں کو پکڑ کے ان سے ریکوری کی؟ مجھے تو ایک کا بھی نہیں پتا. تو پھر کہاں روکا انہوں نے؟ مگر وہ تو کہتے ہیں میں چھوڑوں گا نہیں. ان کا تو آج پکڑا کس کو ہے؟ آپ تراب سے کہہ لیں, آج انہوں نے یہ کہا کہ اچھا معلوم جبا کیس کہاں ہے, تو ہیلی کاپٹر کیس. میں جواب دیتا ہوں. فرق صرف اتنا تھا کہ وہ یقیناً پکڑ لیتے, انہیں ان کو پکڑنے کے لیے حکومت سے باہر جانا پڑنا تھا, کیونکہ جن کو انہوں نے پکڑنا تھا ان کی جیبوں میں ممبر پارلیمنٹ تھے, اور وہ اس پروگرام میں فرما چکے ہیں کہ ہمارے پاس ہیں. اس لیے آپ کا وزیر اعظم نا اس ملک میں ایک جکڑ بند میں بیٹھا ہوتا ہے, اس جکڑ بند کو ادھر کرو, اس کا منہ ادھر ہو جاتا ہے. یہ خان صاحب کو شاید بڑا لیٹ پتہ چلا ہوگا. ہم کسی کو یہاں ڈیفینڈ کرنے نہیں بیٹھے ہوئے, آپ کی ایگزیکٹو کی. اور یہاں بھٹی صاحب مجھے بتاتے ہیں کہ ذاتی ملازم ہے, سیکٹری, چیف سیکٹری پنجاب کا ہے, رپورٹ رات کو اپوزیشن کو کر رہا ہوتا ہے جا کے کدھر پھر آ کے میں مال کھوائے گا. ایک کمپرومائز بوسیدہ گلا سڑا آپ کا ریاستی نظام ہے, اتنے تسی عمران خان اٹھاتے ہیں. غلط ہے. میں ہوتا تو میں کہتا میں دیتے نہیں جی بہنا, یہ عمران خان کی غلطی ہے. لیکن گل یہ ہے کہ 999 چوراں دا سارا سامان عمران خان دے سر تے رکھا, اور باقی ٹکیٹن دا بھی نام لو. قاضی صاحب عمران خان صاحب مدینے کی ریاست بنا رہے ہیں, ہم نے مان لی, سن لے. باقی پورا ملک چور ہے, ڈاکو ہے, فراڈی ہے, سارا کچھ ہی برے ہیں. مجھے بتا دیں ان 3.5 سالوں میں عوام کے لیے کون کون سے بہتر کام ہو؟ میں تعریف کرنا چاہ رہا ہوں حکومت کی. یار میرا تو حق ہے. عوام کی بربادی ہوئی ہے, اور اس مایوسی, اور جس نظام میں ہم میں رہتے ہیں اس میں عوام کی آبادی نہیں ہو سکتی. یہ 0.1% اچھا کون سا عمران خان, لیکن نواز شریف جب وزیر اعظم تھے محترم, جب یوسف رضا گیلانی صاحب ظفر جمالی تھے, عمران خان صاحب کے پاس کون سا اختیار ہے جو ان کے پاس نہیں تھا؟ عمران خان کے پاس وہ سارے اختیار ہیں, اور انہوں نے تمام ان اختیاروں کے ذریعے ہماری ٹینڈ کی, بھی ہماری ٹینڈ کر رہے ہیں. میں صرف اتنی سی بات کہہ رہا ہوں, لمبی بات نہیں کر رہا. بریک کی طرف جا رہے ہیں, واپس آئیں گے. کچھ انٹرنیشنل سٹوریز ہیں, اور امریکہ کا یہ جہاد افغانستان والا یہ جو ڈرامہ ادھر ہوا, جہاد تو نہیں تھا, جہاد تو ایک مقدس چیز ہے, یہ تو مال بنانے کا طریقہ تھا. اب کووڈ پہ بھی بات کریں گے, عمران خان پہ بھی بات کریں گے, اور ایک کے بعد دوسرا ملک اس ریجن میں کیوں بینک کرپٹ ہوتا نظر آتا ہے, یہ کیا دنیا ہے. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک. ملک صاحب کچھ خبریں ہیں. اب کووڈ کے حوالے سے اسد عمر صاحب کا بیان آیا ہے. میں نے جو خبریں کی اب امریکہ وغیرہ میں تو دوبارہ سے ایک بہت زیادہ ولنریبلٹی ہے, مگر یہاں پہ ہمیں جو یعنی کہ وہاں بھی کووڈ بہت زیادہ پھیل رہا ہے ویسٹ میں, اور امریکہ میں دوبارہ لاک ڈاؤن کے خطرے ہو رہے ہیں. یہاں بھی اسد عمر صاحب نے ہمیں یہ کہہ دیا ہے. ہم نے جو کچھ لوگوں سے بات کی ہے بھٹی صاحب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو
لاک ڈاؤن تو پہلے بھی ہم نے نہیں کیا تھا اور میرا خیال حکومت اب بھی نہیں کرے گی، اس کا تو وہ کریڈٹ لیتے ہیں اینڈ ان اے وے کوائٹ جسٹیفیبلی بھی لیتے ہیں، کیونکہ پوری دنیا نے بعد میں یہ کہا تھا کہ یار یہ ہرڈ امیونٹی پیدا کی جائے، سویڈن اور ادھر بھی یہ ہوا تھا۔ ملک صاحب یہ اس کے بارے میں آپ کی کیا خبر ہے؟ آپ نے یہ سنا ہے کہ یہ جو ہے اتنا زیادہ انفیکشس ہے مگر لیتھل نہیں ہے، اور ساتھ ہم نے ہیلتھ کارڈ کی سٹوری بھی کر اچھا ہیلتھ کی بات کرتے ہیں۔ دیکھیں ایک چیز جو دنیا کا ایکسپیرینس سے ثابت ہوئی ہے وہ یہ ثابت ہوئی ہے، جس ملک نے اس بیماری کو کاروبار نہیں بنایا، پروفٹ کا ذریعہ نہیں بنایا، وہ نمبر 1 کون آیا؟ وہ کیوبا ہے۔ 92% وہاں کے جو لوگوں کو ویکسینیشن ہو گئی ہے، اور کیوبا دنیا 92% لوگوں کو لگی ہے انجیکشن، 5 انہوں نے بنائی ہے ویکسینیشن، اور وہاں پر 5 ویکسینیں انہوں نے بنائی ہیں۔ جو میں پوائنٹ ریز کرنا چاہ رہا ہوں، جس ملک نے اس سے پروفٹ بنایا ہم بھی شامل ہیں، ہمارا سارا آرڈر رکا ہوا ہے۔ پاکستان کی میں بات آپ میں کرتا ہوں، امریکہ کی آبادی کوئی 35-40 کروڑ کے قریب ہے، 1 کروڑ میں وہاں پہ 25,000 لوگ مرے ہیں اس بیماری سے، کیوبا میں مرے 8,000۔ تو میں کوئی لڑائی کیوبا امریکہ کی نہیں کرانا چاہ رہا، میں پہلے تو بتانا طریقہ کار کیا ہے کہ ایک چیز ثابت ہو گئی ہے دنیا میں، جس ملک نے جس سماج نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ انسان کا مسئلہ ہے، انسان کی ہیلتھ، اس کو پروفٹ کا ذریعہ نہ بنائیں، اس کو پروفٹ کا ذریعہ بناؤ، اس کے رزلٹ آپ کے سامنے آ گیا۔ پاکستان میں دیکھیں ہم نے کیا نیا کام شروع کیا۔ پاکستان کی خبر یہ کہ 30% پاکستانی جو تقریباً اگر ہم 25 کروڑ ہیں یا 20 کروڑ ہیں تو اس میں تقریباً 4-5 کروڑ بندے کی ایکسیس ہی نہیں ہے، اس کے پاس ہاسپٹل نہیں ہے۔ مجھے آج بھی یاد ہے 2-3 سال پہلے یہاں پہ سندھ میں 7 میں بم دھماکہ ہوا، 150 لوگ پتہ کیوں مرے تھے؟ اللہ معافی دے، وہ اس لیے نہیں مرے تھے کہ وہاں ہاسپٹل ہی کوئی نہیں تھا، 150 کلومیٹر تک کوئی فیسلٹی نہیں تھی۔ ہم نے ہاسپٹل 30% لوگوں کو نہیں بنایا۔ ہم نے پنجاب میں کیا کام کیا، 400 ارب کا جی ہم دیں گے، آپ کارڈ بانٹ لیں، آپ کارڈ جیب میں ڈالیں، علاج کرائیں۔ مجھے آپ بتائیں جس سوسائٹی میں انفراسٹرکچر نہیں، جہاں پہ پہلے ہاسپٹل نہیں، اور یہ بھی میں آپ کو خبر دینے لگوں، پاکستان کا شمار دنیا میں ان ممالک میں ہے جہاں پہ نرسیں سب سے کم ہیں، پرپورشن وائز۔ ڈاکٹر آپ کے پاس نہیں، آپ نے انفراسٹرکچر نہیں بنایا، اور اس پیسے سے جو ایک نیا ڈاٹا ہے وہ ہے کہ 110 بسترے کے آپ ہاسپٹل بنا سکتے ہیں، نہ آپ نے ہاسپٹل بنائے ہیں، نہ فیسلٹی، آپ نے کارڈ دے دی، اور اب اس کا نتیجہ کیا ہو گیا؟ 1 سیکنڈ میں اور تھوڑا سا لوں گا، جو آپ نے آج ایکسپیرینس کر لیا وہ یہ ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں بھی رش ہو گیا ہے، نہ فیسلٹی ہے، نہ پارکنگ ہے، نہ ڈاکٹر ہے، نہ انتظام ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ انفراسٹرکچر کو بڑا کیے بغیر آپ کارڈ سے ہیلتھ کس طرح ٹھیک کریں گے پاکستان کی؟ یہ اس کا مجھے جواب میں دیکھیں، میں آج آپ کی بڑی صاحب آج ہی مثال دیتا ہوں۔ میرے بھائی ہیں ڈاکٹر ہارون، میں ان سے ملنے مطلب بڑے مہربان ہیں۔ جب میں اسپتال گیا تو میں نے پہلی دفعہ ڈاکٹر اسپتال میں دیکھا کہ مجھے واپس بھیج دیا گیا، اتنا رش تھا وہاں، اور میں نے چونکہ شو کرنا تھا، میں نے کہا یار میں کل ان سے کر لوں گا۔ اب وہاں بھی یہ جو پرائیویٹ فیسلٹیز ہیں وہ اتنی کراؤڈڈ ہیں، مگر جو انہوں نے بات کی ہے، میں ایک مثال اور بھی ملا دوں۔ مثال کے طور پہ ڈاکٹر فاروق سلیم نے کہا تھا کہ اگر 350 بلین کی یہ 2 نمبر ہم نے ٹرین نہ بنائی ہوتی تو ہمارے 40 ضلعوں میں اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل بن سکتے تھے، جیسا کہ شوکت خانم ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح عمران خان صاحب بھی وہی مسٹیک ریپیٹ کریں کہ یہ 400 بلین جو آپ نے دیا ہے، اس کے اگر ہم ہر ضلع میں ہر جگہ پہ اسپتال بناتے، یہاں ڈاکٹروں کو نوکریاں دیتے۔ ٹرین بنانے والوں کو تو گولی مار دیتے ہیں، وہ تو واجب القتل ہے، انہیں زندہ رہنے کا حق ہی نہیں۔ 400 ارب ملک صاحب نے فرمایا، 400 ارب، 4 ارب نہیں۔ میں یہ نہیں کہتا انہوں نے بنا کے غلط کیا، لیکن میں کچھ گزارشات کرتا ہوں۔ جو بڑا ظلم یہ ثابت ہوگا نا وقت آنے پہ، کیا ہوگا؟ یہ ہر ریجن میں ایک کلاس اسپتال بن سکتا تھا۔ آپ حمید لطیف ڈاکٹر اسپتال عمر ادھر چلے جائے نا، کرونا کا پیشنٹ 8 دن رہے تو 10 لاکھ روپے پورا ہو جاتا ہے۔ سارا پرائیویٹ ارب پتی یہ کھا جائیں گے، سارا ارب پتی یہ کھا جائیں گے پرائیویٹ اسپتال والے، ایک ٹیسٹ کی بجائے 10 کریں گے۔ یہی کاش آپ نے حاصل پور ایک ہسپتال بنایا ہوتا، ایک باول پور بنایا ہوتا، رحیمی آرہ بنایا ہوتا، چترار بنایا ہوتا، سکر بنایا ہوتا، کتنے لوگوں کو روزگار ملتا۔ یہ آپ مجھے بتائیں نا، جو علاج پرائیویٹ اسپتال، یہ عمار اسپتال ہے ایک پتہ نہیں جیل روڈ پہ، 10 لاکھ میں کرتا ہے 10 دن میں، سرکاری اسپتال میں وہ علاج 50,000 میں ہوتا ہے۔ آپ نے تو رجیوں کو رجا دیا ہے۔ قاری صاحب ایک بات میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں، لاہور میں صرف لاہور میں 70,000 عطائی ہیں جو ڈاکٹر نہیں ہوتے، جو پروفیشنل نہیں ہے، ایجوکیٹڈ نہیں ہے، وہ جیسے میں کہوں جی کہ میں ڈاکٹر طاہر ملک ہوں، آپ کا علاج کرتا ہوں، 70,000 لاہور میں بیٹھے۔ میں اسے پوائنٹ ایک ریز کرنا چاہ رہا ہوں، پنجاب میں 6.5 لاکھ ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس ہیلتھ فیسلٹی نہیں ہے۔ دیکھیں نا، آپ اصل ڈاکٹر ہیں، میں جیلی ڈاکٹر ہوں، میرے پاس کون آئے گا بھٹی صاحب؟ وہ وہی آئے گا نا جہاں ڈاکٹر کوئی نہیں ہوگا۔ تو جس ملک میں آپ کا جو اتنا دل ہے لاہور پاکستان کا، 70,000 بندہ جیلی بیٹھا ڈاکٹر ہے، آپ نے انفراسٹرکچر۔ اور میں لاسٹ آپ کو بتا دوں، پاکستان دنیا کے ان ممالک میں ہے
جو سب سے کم ہیلتھ پہ خرچ کرتے ہیں, لیس دین 1% آف جو GDP. مطلب یہ کرائم ہے, یہ کرمنل نیگلیجنس ہے. میں ایک بات کرتا ہوں, چلو ان کو اکٹھا کر لیتے ہیں, تو 750 بلین جو اب خرچ ہوا, یہ اگر یہ پنجاب میں اور پاکستان, صرف پنجاب میں, یہ بٹی صاحب والی بات ہے, یہ کھا جائیں گے سارے. ایک اسپتال بنا سکتے تھے, لہٰذا سب سے. اور ہم نے کیوبا, انہوں نے کھانسی کا 5.5 لاکھ بنا دیا. آپ نے کیوبا کی مثال دی, اس نے امریکہ جیسے ہیلتھ سسٹم کو جوتے مارے ہیں. اچھا قاضی صاحب معافی چاہتا ہوں, اپنا ری تھنک کریں. صرف 30 سیکنڈ. آپ کا ایک دوست ہسپتال گیا بیچارہ, ماشاءاللہ ٹھیک تھا, اللہ اس کو زندگی لمبی عمر دے. اس کے صرف ٹیسٹ کرانے کے 1,80,000 روپے پرائیویٹ ہسپتال نے لے لیا. اگر یہ بیچارہ جس کے پاس کارڈ ہے وہ ان کسائیوں کے ہاتھوں چڑھ گیا, مجھے بتائیں اس کے ساتھ بالکل آپ کا ہوگا کیا؟ آرگومنٹ اس لیے ٹھیک ہے کہ پاکستان کی ریگولیٹری رجیم نہ صرف نالائق ہے بلکہ کرپٹ ہے اور کمپرومائزڈ ہے. اچھا خان صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, وہ سنتے ہیں پھر بات کرتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہوا کہ ہم 60s میں ایک انڈسٹریلائزیشن کی طرف جاتے جاتے اور بڑی بدقسمتی سے 70s میں ایک نیشنلائزیشن کا پروگرام ہوا, جس کی وجہ سے ہماری ساری انڈسٹریل ڈیولپمنٹ چوک ہو گئی. اور وہ کبھی بھی ہمارے ملک کے اندر اس چیز کا احساس ہی نہیں ہوا کہ ویلتھ کریشن ہو ہی نہیں سکتی جب تک وہ انڈسٹریلائز نہ ہو. ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایگریکلچر چیزیں, ہم سبزیاں بیچ رہے ہیں اور پیاز بیچ رہے ہیں, اس سے تو ملک کی دولت ہی بننے لگی. ملک تو تب آگے بڑھے گا جب وہ انڈسٹریلائز کرے گا. یہ جو ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب نے کہا تھا نا کہ ان کو کہیں کہ اپنے ایڈوائزر بدلیں, ذوالفقار علی بھٹو نے آپ کی جو بنائی تھی اپنا یہ سٹیل مل, آپ ایک بٹی لگا کے دکھا دیں. امریکہ میں صرف 11% مینوفیکچرنگ رہ گئی اس نظام کے تحت. ڈیم بنے پبلک سیکٹر میں, جو ایوب خان نے پبلک سیکٹر میں بنائے تھے, یہ جو آپ کے رزاق داؤد صاحب ہیں, انہوں نے نہیں بنائے تھے. ان پر تو الزام لگا تھا, انہوں نے سٹیل مل بند کروائی ہے. میں ایک آخری بات, اور حضور جو سوشلزم یہاں آیا ہی نہیں تھا اس نے تباہی کر دی ہے, تو اگر آ جاتا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا. یہاں پہ 20% سے لیس انڈسٹری اس نے نیشنلائز کی تھی, اس کو ساری کر لینی چاہیے تھی, تو شاید یہ گند نہ پڑتا. مجھے خان صاحب کی بات یاد آ گئی, چھوٹی سی بات ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ٹی وی پہ ایک چیز دیکھی تو مجھے بڑا دکھ ہوا, تو میری بیگم ان کے ساتھ تھی, تو انہوں نے کہا خان صاحب کہتے ہیں میں نے بڑا غصے کا اظہار کیا. انہوں نے کہا خان صاحب آپ اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں, تو کہتے ہیں اچھا یہ میں نے ٹھیک کرنا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ میرے پرائم منسٹر پیارے کو یہ نہیں پتا کہ $12 بلین کا ہم کھانے پینے کی چیزیں دنیا سے منگواتے ہیں. تاریخ پڑھا رہا ہے وہ بالکل 2 نمبر ہے, اس کو بالکل کوئی پتہ نہیں ہے. سن لینا, کیونکہ ٹیسلا ہیوی میکینیکل کمپلیکس کب بنا. ایوب خان نے جتنی ڈیولپمنٹ کی تھی وہ پبلک سیکٹر میں کی تھی, پرائیویٹ سیکٹر میں نہیں کی تھی, جس طرح جنرل میکارتھر نے جاپان میں کی تھی. اللہ دا یہ ہسٹری دا استاد بدلو, کم از کم گل سمجھتے لگے. پروگرام ختم ہوا, کل پھر ملیں گے. اللہ حافظ.